आसमान पर काली घटाएं छाई हुई थी। पहले की निस्बत बारिश की शिद्दत में हद दर्जा सुस्ती देखने में आ रही थी। सिर्फ हल्की फुहार पड़ रही थी। यह पस्तगी ऐसी कि बंद गाड़ी में भी चारों का हाल अच्छी तरह पूछ रही थी। पुराने मॉडल की ताकतवर टोयोटा जीप फलकबोस पहाड़ों के दामन में दुश्वार गुजार और अनजानी राहों पर डोलती डगमगाती हुई निहायत सुस्त रफ्तारी के साथ आगे बढ़ी जा रही थी। छत पर मध्यम लाइट रोशन थी, जिसकी रोशनी में चारों के चेहरों पर छाई थकावट और बेजारी की झलक साफ नजर आ रही थी। जीप के अंदर खामोशी की फिजा तारी थी। स्टीयरिंग पर बैठा काशिफ हेडलाइट्स की तेज रोशनी में जीप को मुश्किल रास्तों पर नपे तोले अंदाज में आगे बढ़ा रहा था। इस वक्त शाम के 5 बजे का वक्त था, मगर दिसंबर के आखिरी अशरे के मुख्तसर दिन इस पर मौसम की अबतरी ने बुलंदो बाला पहाड़ के आगोश में वक्त से पहले भी तारीकी का समा पैदा कर दिया था। भटक भटक कर ईंधन ज़ाया करने से बेहतर है कि किसी ढंग की जगह पर ठहर कर सबका इंतजार किया जाए। फ्रंट सीट पर मौजूद अजमल ने सुकूत तोड़ते हुए कहा। तीनों ने अजमल की राय से इत्तफाक किया। काशिफ की नज़रें किसी ऐसी जगह की तलाश में भटकने लगी जहां आइंदा आने वाले वक्तों में भी बारिश अगर पड़ जाए तो गाड़ी को बहते नदी नालों के मुतजाविज रेलों से महफूज रखना यकीनी बात हो। कुछ देर के बाद सामने एक कदरे बुलंद जगह नजर आई जहां एक तनावर पेड़ इस्तादा था और गाड़ी से पेड़ का फासला तकरीबन 4-5 फरलांग के बराबर नजर आ रहा था। वो सामने ठहरते हैं पेड़ के पास, इससे बेहतर और महफूज जगह हमें यहाँ नहीं मिलेगी। काशिफ ने हेडलाइट्स की रोशनी में पेड़ की तरफ इशारा करते हुए कहा और जल्दी पहुंचने की रो में रेंगती हुई टोयोटा जीप की रफ्तार यकलख्त बढ़ाई। सामने जमीन की सतह से अचानक एक शगाफ नजर आया, जिसकी मौजूदगी से वो बेसब बेखबर थे, मगर अब ताहिर हो चुकी थी। ब्रेक लगाने का मौका भी खो चुका था। शगाफ को अचानक सामने देखकर सबकी चीखें निकल गई। दूसरे इलम में टोयोटा जीप एक झटके से आनन फानन शगाफ में उतरती चली गई और एक गूंजदार दचके के साथ इसका अगला हिस्सा गड्ढे में रेत की दीवार में धंस गया। बारिश के पानी से भीगी हुई रेत की नरम दीवार से टकराने के नतीजे में रेत के ज़र्रात उड़कर जीप पर बरसने लगे। पिछली नशिस्त पर मौजूद ज़ीशान और शबनम दोनों अपनी जगह से उछलकर अगली नशिस्तों से टकराकर नीचे जीप के फर्श पर आ पड़े। काशिफ और अजमल भी अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सके और डैशबोर्ड से टकरा कर रह गए। ये तुमने क्या किया? ज़ीशान बदहवासी के आलम में बोला। इसका मुहातिब काशिफ था। खौफ के मारे शबनम की चीखें बदस्तूर निकल रही थी। कोई जख्मी तो नहीं हुआ? अजमल ने अपना ससरी से जायजा लेते हुए कहा। इसे अपनी कलाई पर कदरे हराश का एहसास हो रहा था। कुछ देर बाद ये तसल्ली हुई कि मामूली नौयत की हराशों के अलावा किसी को गहरा घाव नहीं आया था, मगर शबनम अभी तक खौफ की कैफियत से निकल ना पाई और थर थर कांप रही थी। हौसला रखो शबनम, सब ठीक हो जाएगा। ज़ीशान ने शबनम के कंधे पर हल्की तपकी देते हुए कहा। फिर वो चारों जीप से निकल कर बाहर आ गए। ठठरती सर्दी ने जंगल की गंभीर तारीकी में इनका इस्तकबाल किया। गर्म और भारी पोशाक में होने के बावजूद भी सर्दी इनके जिस्मों को छू रही थी। बूंदाबांदी भी थम चुकी थी, मगर हवा के सर्द झोंके वक्फे से चल रहे थे। काशिफ और अजमल टॉर्च की रोशनी में जीप का जायजा लेने लगे। स्वाई साइड क्लासेस के जीप हर लिहाज से सही और सालिम हालत की थी। सतह जमीन के साथ हमवार शगाफ मुझे बर वक्त नजर न आया। काशिफ ने टॉर्च की रोशनी में दायरा घुमाते हुए कहा। हाँ, मुझे भी नजर नहीं आया। अजमल ने इस बात में सर हिलाया। ज़ीशान, तुम दोनों गाड़ी में जाओ और गाड़ी को रिवर्स में निकालो। तब तक मैं और अजमल गड्ढे से निकलने का रास्ता ढूंढ लेंगे। काशिफ ने चाबी ज़ीशान की तरफ बढ़ाते हुए कहा। थोड़ी देर के बाद ज़ीशान ने इग्निशन में चाबी घुमाई। मामूली जुजरी लेने के बाद इंजन तवक्को के मुताबिक जाग उठा। रेत नरम और गीली थी। मामूली कोशिश के बाद जीप रिवर्स में निकल गई। दूसरी तरफ अजमल और काशिफ टॉर्च की रोशनी में गड्ढे का जायजा ले रहे थे। ये देखकर कि इस जैसे गहरे शगाफ में से गाड़ी को बाहर निकालना इतना मुश्किल है, मायूसी के आलम से दोनों के मुंह लटक गए। काफ़ी गहरा गड्ढा है यार, किसी मशीनी आलात के बगैर गाड़ी को निकालना इंतहाई मुश्किल है, काशिफ ने तासुफ भरी आवाज़ में कहा। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ। शबनम भी बोले बिना न रह सकी। ये भी शुक्र है कि शगाफ में गिरते वक्त गाड़ी उल्ट ना गई, वरना इतनी बुलंदी से गिरने पर गाड़ी की कलाबाजियाँ खाने का काफ़ी इम्कान मौजूद था, जिसके नतीजे में कोई बड़ा हादसा भी पेश आ सकता था। वैसे मुमकिन तो दिखाई नहीं दे रहा कि हम किसी तकनीकी आले के बगैर अपने बाजुओं के दम पर गाड़ी को निकालने में कामयाब होंगे, मगर दिन की रोशनी में शायद कोई हल नजर आ जाए। अजमल ने आखिरी उम्मीद का इजहार करते हुए कहा। इसके सिवा और कोई चारा भी नहीं। ज़ीशान ने तायदी अंदाज में सर हिलाया। ये गाड़ी मेरे मरहूम वालिद की निशानी है। इसके कई गाहक निकल रहे थे जो मुंह मांगी कीमत देने को तैयार थे, मगर भाईजान ने मरहूम वालिद की निशानी को किसी कीमत पर फरोख्त ना करने का फैसला कर लिया था। वो इसकी देखभाल अपनी महंगी वीगो से भी ज़्यादा करते। मुझे ये गाड़ी अजीज़ है, मैं इसे किसी सूरत में यहाँ नहीं छोड़ सकता, काशिफ ने गाड़ी के मुतालिक बताते हुए अकीदतमंदाना लहजे में कहा। हमें आपके जज्बे का एहतराम है। हम इस जंगलों बेआबां से इस वक्त निकल सकते हैं जब आपकी गाड़ी इस शगाफ से निकाली जाए। फिलहाल हमें गाड़ी में चलकर बैठना होगा, अजमल ने कहा और फिर चारों टोयोटा जीप में बैठ गए। अब मज़ीद बारिश बरस गई तो इस शगाफ में पानी के रेलों का आने का इम्कान नहीं है।
کاشف حدشے سے بولا، نہیں میرے خیال میں ایسا نہیں ہے، بظاہر یہ محفوظ جگہ ہے، ایسا ہوتا تو یہ شگاف پانی سے بھر چکا ہوتا۔ ذیشان نے کہا، میرے خیال میں یہاں بارش بہت کم پڑتی ہے، یہ شگاف کی بارش کا نتیجہ نہیں ہے، کافی پرانا ہوگا۔ اجمل نے کہا، ہوا کے یہ بستہ جونکے وقفے وقفے سے گڑھے میں داخل ہو کر گاڑی سے سر ٹکرا رہے تھے اور چاروں گاڑی میں بیٹھ کر آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ صبح چمکیلی اور اجلی دھوپ نکل آئی، بارش سے دھندلا جنگل دھوپ کی تمازت میں نکھرا نکھرا نظر آ رہا تھا، مطلع صاف اور موسم خوشگوار تھا۔ چاروں نے شگاف میں پھنسی ہوئی جیپ میں کبھی باتیں کرتے اور کبھی اونگتے ہوئے رات گزاری۔ نوش کی اشیاء خاصی مقدار میں ان کے پاس تھوڑی دیر قبل وہ ایک مختصر ناشتہ لے چکے تھے۔ اس وقت وہ چاروں شگاف کے باہر موجود تھے۔ اوہ، یہ تو ایک گہرا کنواں نما شگاف ہے، ذیشان نے نظریں شگاف کے اندر گھماتے ہوئے تعصب بھرے لہجے میں کہا، تیری وجہ سے یہ سب دیکھنا پڑا ہے، کاشف نے ٹوکنے کے انداز میں کہا۔ کل جب کاشف اور اجمل نے یہ دیکھا کہ وہ ذیشان کی رہنمائی میں راستہ بھٹک چکے ہیں، وہ اس وقت گاہے بگاہے ذیشان پر غصہ کر رہے تھے، اور اب تو معاملہ بھٹکنے سے بھی زیادہ سنگین نوعیت اختیار کر چکا تھا اور ان دونوں کے غصے میں بڑی تیزی آ رہی تھی۔ غصے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، ٹھنڈے دماغ کے ساتھ مصیبت سے نکلنے کے بارے میں سوچنا ہوگا، شبنم نے کاشف کے غصے پر کہا۔ جب کاشف اور اجمل ساری مصیبتوں کا ذمہ دار ذیشان کو ٹھہرا کر اپنا غصہ نکالا کرتے، شبنم ذیشان کے دفاع میں ایسی تعویلات پیش کرتے۔ شبنم ذیشان نہ صرف ایک دوسرے کو چاہتے تھے بلکہ حالیہ دنوں میں ان کی منگنی بھی طے پا گئی تھی۔ کالج اور پھر یونیورسٹی کا زمانہ دونوں نے ایک ساتھ گزارا۔ کاشف، ذیشان اور شبنم دونوں کو کالج اور یونیورسٹی میں کلاس فیلوز رہ چکا تھا۔ تعلیم سے فراغت کے بعد کاشف کی دوستی ذیشان سے اور شبنم سے برقرار تھی، جبکہ اجمل کاشف کا ماموزاد بھائی تھا اور پولیس ڈپارٹمنٹ میں پچھلے 4 سال سے بطور ASI فرائض انجام دے رہا تھا۔ کاشف کے توسط سے اس کی دوستی ذیشان اور شبنم سے استوار ہوئی۔ وہ تقریباً 27 سال کی عمر کا تھا، جبکہ اس کی نسبت میں وہ تینوں عمر میں چھوٹے تھے اور عملی میدان سے بھی دور تھے۔ ذیشان، تم ایسا کرو، اوپر پہاڑی پر جاؤ اور نیٹ پر چیک کرو، شاید بلندی پر کسی کنیکشن کا سگنل مل پائے۔ میں اور کاشف شگاف کی کھدائی کر کے دیکھ لیں گے اور شبنم ہمارے پاس رہے گی، اجمل نے گویا سب کی ڈیوٹی معین کرتے ہوئے کہا، پھر اپنا سیل فون جیب سے نکال کر ذیشان کی طرف بڑھایا۔ کاشف اور شبنم بھی اس کی تقلید میں اپنے اپنے سیل فون ذیشان کو دے دیے۔ سیل فون میں مختلف کنیکشن والے سم کارڈ سے راستے میں ان لوگوں نے کافی حد تک سروس ڈھونڈنے کی کوشش کی، مگر کسی کنیکشن سے مدد نہ ملی۔ انہیں یہ بھی علم تھا کہ دیہات کو چھوڑ کر پورے ویران راستے میں موبائل سروس کا فقدان ہے، لیکن اس امید پر ڈھونڈتے رہے کہ شاید کوئی کمزور سے سگنل مل جائے۔ ذیشان سیل فون سنبھالتا ہوا پہاڑی کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ جیب میں ایک عدد مختصر سا ایمرجنسی بیلچہ اور ایک عدد گینتی ہمہ وقت موجود رہتے۔ اجمل اور کاشف شگاف میں اتر گئے، جبکہ شبنم شگاف کے پاس آس پاس ٹہلنے لگی۔ شگاف کے پاس ٹہلتی شبنم فطرت کے نظارے میں کھوئی گئی تھی۔ نیلے آسمان پر برف کے گالوں کی طرح سفید بادل ٹکڑیوں کی صورت میں ٹہل رہے تھے۔ بلند و بالا پہاڑ چاروں طرف استادہ تھے اور ان کے دامن میں پتوں سے بے نیاز ہزار رسیدہ پیڑ پودے دور کھڑے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ چٹانوں کے آس پاس جا بجا جوہر نظر آ رہے تھے جن میں بارش کا پانی جمع تھا۔ شگاف سے کچھ فاصلے پر ایک سوکھی قد آدم جھاڑیوں کا ایک وسیع سلسلہ دور تک پھیلا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ اجمل نے گینتی اور کاشف نے بیلچہ سنبھالا۔ گاڑی کے لیے شگاف سے ہموار راستہ نکالنا ممکن نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن ان کے پاس اس کوشش کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ شگاف کے اندر ایک جگہ طے کی گئی اور دونوں کھدائی میں جت گئے، جہاں کی زمین نرم اور بربری تھی۔ ذیشان پہاڑ پر تقریباً 200 فٹ کی بلندی پر آ گیا۔ وہ ایک جگہ پر ٹھہر گیا اور اپنے پاس موجود سیل فون یکے کے بعد دیگرے چیک کرنے لگا، مگر کسی بھی سیل فون پر سروس بحال ہونے کے کوئی اثرات نظر نہیں آ رہے تھے۔ وہ مزید بلندیوں کی طرف بڑھنے لگا۔ شبنم ٹہلتے ٹہلتے خشک جھاڑیوں کے جھنڈ کے عین سامنے واقع ایک بڑے پتھر پر بیٹھ گئی۔ اس کا رخ زمینی شگاف کی طرف تھا اور پشت جھاڑیوں کی جانب تھی۔ شبنم کے پاس درمیانے سائز کا ایک پرس تھا جس میں زیبائش کی چیزیں تھیں۔ کچھ دیر بعد اس نے پرس کی زپ کھول لی اور اس میں ایک چھوٹا سا آئینہ نکال کر اپنے حلیے کا جائزہ لینے لگی۔ اس کے گلابی ہونٹ سوکھے پڑے ہوئے تھے اور جھیل جیسی گہری نیلی آنکھوں میں تھکاوٹ اور بوجھل پن اترا ہوا تھا اور ان پر سیاہ گھنے بال بڑی بے ترتیبی کے ساتھ بکھرے ہوئے تھے۔ وہ پرس میں سے بناؤ سنگار کی چیزیں نکال کر اپنا حلیہ سنوارنے میں منہمک ہو گئی۔ اچانک آئینے میں مختصر فریم پر ایک شبیہ ابھری اور فوراً یہ غائب ہو گئی۔ فطری طور پر شبنم کا رخ فوراً پیچھے کی طرف گھوم گیا۔ کسی شے کی ہلکی سی جھلک اس کی آنکھوں سے ٹکرائی، جیسے وہ کوئی انسان نما جانور پلک چپکتے ہی قد آدم جھاڑیوں کے جھنڈ میں داخل ہو کر نگاہوں سے اوجھل ہو گیا ہو۔ اس کی نقل و حرکت سے اب جھاڑیوں کے جھنڈ میں سسراہٹ پیدا ہو رہی تھی، جیسے وہ قد آدم جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپ کر آگے بڑھ رہا ہو۔ شبنم کے پورے وجود میں خوف کی ایک تیز لہر دوڑنے لگی۔ وہ بڑے ڈرے سے انداز میں چٹان سے اتر گئی، دوسرے ہی لمحے ہسٹیریائی انداز میں چلاتی ہوئی شگاف کی طرف دوڑنے لگی۔ کوئی چیز ہے یہاں، کوئی درندہ جیسا ہے یہاں،
خوف کے مارے الفاظ شبنم کے حلق سے اٹک کر رہ گئے۔ جنگل کی پرسکون فضا شبنم کی بلند چیخوں کی باعث گشت دور دور تک گونجنے لگی۔ اجمل، کاشف اور ذیشان اپنا اپنا کام چھوڑ کر دوڑتی چلاتی شبنم کی طرف لپکے۔ اجمل کے پاس اشاریہ 3-8 کا پستول تھا جسے وہ ہاتھ میں سنبھالتا ہوا کاشف کے ساتھ شگاف سے باہر آ گیا، جبکہ کاشف نے گینتی سنبھالی ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ قریب پہنچ کر اجمل نے استفسار کیا۔ کوئی چیز ہے یہاں؟ شبنم نے ہامتے ہوئے کہا۔ آئینے میں اچانک اس کی شبیہ نظر آئی۔ جب میں نے مڑ کر پیچھے کی طرف دیکھا تو کوئی انسان جیسا جاندار برق رفتاری کے ساتھ جاڑیوں کی جھنڈ میں داخل ہو کر نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد شبنم نے اپنی بے ربط سانسوں پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ اس دوران ذیشان بھی بڑی عجلت کے ساتھ پہاڑی سے اتر کر ان کے درمیان پہنچ چکا۔ چلو چل کر دیکھتے ہیں، اجمل نے کہا۔ کچھ دیر بعد وہ چٹان کے پاس کھڑے تھے جس پر شبنم کے پرس کے آس پاس زیبائشی اشیاء بکھری ہوئی تھی۔ چٹان سے جھاڑیوں کا جھنڈ کا درمیانی فاصلہ تقریباً 20-25 گز سے زیادہ نہیں تھا۔ وہ زمین ٹھوس اور پتھریلی تھی جس پر کسی جاندار کے پیروں کے نشانات کا ملنا ناممکن امر تھا۔ چلیں اب جھنڈ میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ چٹان کے آس پاس دیکھ لینے کے بعد ذیشان گویا ہوا۔ رہنے دیجیے، جو بھی ہوگا اب دور نکل گیا ہوگا، اجمل نے کہا۔ اس کی شکل کیسی تھی؟ ذیشان شبنم سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا۔ اس مختصر آئینے میں اچانک اس کی شبیہ ابھری۔ جب میں نے پلٹ کر عقب میں دیکھا تو وہ اتنی دیر میں جھنڈ میں غائب ہو چکا تھا۔ شبنم نے چٹان پر اپنا مختصر آئینہ اٹھا کر بتاتے ہوئے کہا۔ جنگل کی خاموشی اور سناٹے میں تمہاری اندرونی خوف ہوگا جو پہلے کسی شبیہ کی صورت میں آئینے میں نظر آیا اور بعد میں کسی انسان نما جانور کی شکل میں۔ کاشف نے تند بھرے لہجے میں کچھ کہا۔ جو بھی تھا میں نے بتا دیا، میں نے وہ پورے ہوش و حواس کے عالم میں دیکھا تھا۔ شبنم پروسوک لہجے میں بولی۔ یہ بات طے ہے کہ شبنم نے کوئی چیز دیکھی تھی۔ بات رہتی ہے اس کی شناخت کی۔ بالو، بندر یا کوئی اور جانور ہوگا۔ کافی بڑا جنگل ہے، کسی بھی قسم کے جانور کا اس میں پایا جانا ممکن ہے۔ 3 سال قبل ایک صوبائی سطح کا سیاست دان فریق مرچنٹ اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ یہاں آس پاس کے جنگلوں میں شکار کے لے آیا تھا، مگر وہ سب پراسرار طور پر لاپتہ ہو گئے۔ ریسکیو کرنے والی ٹیم کو صرف ان کی گاڑی ملی تھی۔ اجمل نے گھاس کے گھنے جھنڈ پر نگاہ ڈالتے ہوئے پرخیال انداز میں کہا۔ او خدا، شکر ہے تیرا کہ میں بچ گئی۔ وہ جس قسم کا بھی جانور تھا، میری بے خبری میں مجھے پیچھے سے دبوچ لینا چاہتا تھا، لیکن آئینے میں اس کی شبیہ ابھری اور میں موقع پر باخبر ہو گئی۔ شبنم نے خوف سے جھجھلی لیتے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شکاری اس کے ہتھے چڑھ گئے ہوں گے جسے تم نے دیکھا ہے۔ کوئی اور حادثہ بھی اس کے لاپتہ ہونے کا سبب بن سکتا ہے۔ بہرحال احتیاط لازمی ہے۔ چلو اب اپنا کام دوبارہ شروع کریں، اجمل نے کہا۔ کافی تگودوں کے باوجود ذیشان کو کامیابی نہیں ملی۔ اس نے اجمل سے کہا، سگنل ملنے کا امکان نظر نہیں آ رہا، میں تم لوگوں کے ساتھ کھدائی کروں گا۔ ایسا کرو، کچھ اور فاصلے پر جا کر وہاں پہاڑی پر چڑھ کر اور کوشش کرو، شاید وہاں سگنل مل جائے، لیکن حالی ہاتھ مت لوٹنا۔ جیپ کے ٹوٹ سے چاقو اٹھا لینا، اجمل نے کہا۔ ٹھیک ہے، ذیشان رضامندی سے بولا۔ ذیشان اجمل کی ہدایت پر چاقو سے مسلح ہو کر دوبارہ پہاڑی کی طرف نکلا۔ اجمل اور کاشف دوبارہ کھدائی میں مصروف ہو گئے۔ کاشف شگاف سے باہر اوپر گینتی سے کھدائی کر رہا تھا اور نیچے شگاف میں موجود اجمل بیلچے سے مٹی ہٹا رہا تھا، جبکہ شبنم شگاف میں پھنسی ہوئی جیپ پر بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر خوف کا تاثر چھایا ہوا تھا۔ مٹی کی بلند دیواروں کو ڈھا کر گاڑی کے لیے راستہ ہموار کرنا انتہائی مشکل کام تھا۔ ابھی تک وہ معمولی حد تک کھدائی کر سکے تھے، اس سرد موسم میں ان کے پسینے چھوٹنے لگے۔ ذیشان ہاسو بلندی پر پہنچ گیا، لیکن ابھی تک کوشش میں کامیابی نہیں ملی۔ وہ مزید بلندیوں کی طرف بڑھنے لگا۔ بلندیوں پر چاند ہی قدم اوپر چڑھنے کے بعد ذیشان کی سانس پھوٹ گئی اور وہ ہانپتا ہوا ایک مناسب جگہ پر بیٹھ گیا۔ کچھ فائدہ حاصل نہیں ہوگا ایسی فضول کوششوں کا۔ کاشف بیزاری کے عالم میں بڑبڑایا اور گینتی ایک طرف پھینک کر بیٹھ گیا۔ اجمل بھی کاشف کی تقلید میں بیلچہ مٹی کے ڈھیر پر پھینک کر ایک طرف ڈھیر ہو گیا۔ دونوں کے چہروں پر ناامیدی اور بیزاری ہوا دیدہ تھی۔ کھدائی کے دوران شبنم دونوں کی بات سنتی رہی۔ دونوں کو احساس تھا کہ وہ ایک ناکام کوشش میں اپنی توانائی صرف کر رہے ہیں۔ یہ گاڑی میرے ابو کی نشانی ہے اور مجھے بے حد عزیز ہے، لیکن گڑھے سے گاڑی کے لیے راستہ ہموار کرنا محض چند آدمیوں کے بس کی بات نہیں، اس کے لیے مزدوروں کی ایک فوج کی ضرورت ہے۔ کاشف بولا۔ اور کوئی صورت؟ شبنم بولی۔ باقی دنیا سے ہمارا رابطہ ممکن ہو یا دوسری صورت میں یہاں سے پیدل دیہات کی طرف لوٹنا، اجمل نے کہا۔ کچھ دیر کے آرام کے بعد ذیشان کی ڈاما ڈول سانسیں اعتدال پر آ گئی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور گرم جیکٹ کی جیبوں سے سیل فون نکال کر انہیں چیک کرنے لگا۔ ہر زاویہ بدل بدل کر دیکھنے کے بعد بھی اسے کوئی سگنل نہیں ملا تو وہ جنجلاہٹ اور بیزاری کے عالم میں بڑبڑا کر رہ گیا۔ لگتا ہے کہ یہاں دور دور تک کبھی کسی آدم ذات کا گزر نہیں ہوا۔ ذیشان نے مزید کوششیں ترک کر دیں اور سارے سیل فون جیکٹ کی جیبوں میں ٹھونسنے کے بعد جنگل کے نظاروں کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ہر سو پہاڑ نظر آ رہے تھے، بعض جگہ ان کے درمیان سوکھے پیڑ استادہ تھے۔ بلندی پر کھڑا ذیشان جنگل کے نظارے میں منہمک تھا۔ دفعتاً اس کی نظریں خود بخود ایک جگہ پر ٹھہر گئی۔ اسے سامنے کھڑے پہاڑ کے دامن میں کچھ مختلف نظر آتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا۔ بازو نظر میں وہ پہاڑ کا ایک حصہ معلوم ہوتا تھا، لیکن وہ دراصل بڑے بڑے پتھروں سے بنا مکان تھا۔ جس چیز نے اسے مکان کی طرف متوجہ کیا وہ اس کا کسی پٹ سے بے نیاز کھلا دروازہ تھا جو کسی غار کے تاریک دہانے کی طرح دور سے نظر آ رہا تھا۔ ذیشان نے اپنا سیل فون جیب سے نکالا اور مکان کی طرف کیمرہ فوکس کرنے کے بعد زوم کرنے لگا۔ مکان سیل فون کی اسکرین پر کسی کے دروازے ہونے لگا۔ وہ کافی دیر تک سیل فون کے کیمرے کے ذریعے مکان کا جائزہ لیتا رہا۔
लेकिन कोई नकलो हरकत इसके सामने आती हुई नजर न आई। मकान की चंद तस्वीरें उतारने के बाद वो वापस पलटा। हाँ भाई, कोई सिग्नल मिला क्या? अजमल ने ज़िशान से मालूम किया। इस वक्त वो तीनों शिकाफ से बाहर मौजूद थे। सिग्नल तो नहीं मिला, बहरहाल एक चीज़ जरूर नजर आ गई। ज़िशान बर्जिस्ता अंदाज में बोला। वो क्या? ज़िशान के जवाब पर चौंकते हुए तीनों बेहक आवाज़ बोले। सामने वाले पहाड़ के दामन में वाक़ बड़े पत्थरों से बना मकान, ये लो तस्वीरें। ज़िशान ने सेलफोन अजमल की तरफ बढ़ाते हुए कहा। यह भी एक अच्छी खबर है, शायद कोई मदद की सूरत निकल आए, अजमल ने कहा। फिर वो तीनों मकान की तस्वीरें देखने लगे। मकान वीरान नजर आ रहा है, वहाँ मुझे किसी किस्म की नकलो हरकत नजर नहीं है, ज़िशान ने मजीद बताया। इस वीरान और बेआबान जंगल में आखिर कौन आवासा है? शबनम पुरख्याल अंदाज में बोली। शायद थाना बदोश, ज़िशान मुहसरन बोला। चलकर देखते हैं तो मालूम होगा, काशिफ बोला। चारों मकान के हवाले से मुख्तलिफ गुफ्तगू करने लगे। बड़े बड़े पत्थरों को एक दूसरे के साथ जोड़कर इस पर मोटे तनों के सहारे घास और झाड़ियों की छत डालकर मकान की शक्ल दी गई थी। मकान अब चंद गज के फासले पर पहाड़ के बगल में इनके सामने खड़ा नजर आ रहा था। हर सू खामोशी तारी थी, किसी जीरो के असरात दिखाई नहीं दे रहे थे। चारों बड़े मोहतात अंदाज में मकान की तरफ बढ़ रहे थे। अजमल पिस्तौल से मुसल्लह था, काशिफ और ज़िशान चाकू से मुसल्लह थे। फिल वक्त हथियार उनकी पोशाक में छुपे हुए नजर आ रहे थे। मुझे डर लग रहा है, शबनम ने आस्की से कहा। जिधर भी रुख फेरो वीरानी और सन्नाटे का राज है भला, अब डरने से क्या फ़ायदा? ज़िशान ने कहा। दोनों पहाड़ों के दरमियान अच्छा खासा फासला था और रास्ता भी दुश्वार गुजार था। पत्थरों से बना हुआ मकान भी एक चढ़ाई नुमा बुलंद जगह पर था। खुनक और ठंडे मौसम में भी चारों हाँप रहे थे। थोड़ी देर के बाद चारों मकान के सामने पहुंच गए। कोई है? अजमल ने सदा लगाई। चंद सेकंड के लिए आवाज़ की बात गूंजती रही, फिर खामोशी छा गई। मैं अंदर जाके देखता हूँ, कुछ देर बाद अजमल ने कहा और मकान के अंदर दाखिल हो गया। सूरज आसमान की वसअतों में चमक रहा था। पत्थर की दीवारों से दर्द से रोशनी छिन छिन कर आ रही थी। मकान के अंदर अच्छी खासी रोशनी फैली हुई थी। अंदर कोई मौजूद न था। अजमल की निगाहें एक गोशे पर ठहर गईं, जहां टीन का एक बड़ा और हंसता हाल संदूक नजर आ रहा था। इस पर मिट्टी और मैल से अटे हुए बिस्तर फोल्डी हालत में पड़े थे। इन चीज़ों के सिवा मकान में कोई और चीज़ नजर नहीं आ रही थी। मकान का फर्श बैरूनी ज़मीन की तरह सख्त और पथरीला था और किसी चटाई वगैरह से बगैर बेनियाज नजर आ रहा था। पहाड़ के बगल में वाक़ होने की वजह से मकान की अंदरूनी फिजा बाहर की निस्बत खासी गर्म थी। नंगे फर्श पर चलते हुए अजमल संदूक के पास पहुंच गया। कुंडी पर कोई कुफल झूलता हुआ नजर नहीं आ रहा था। आ जाओ भी अंदर, गर्म कमरे का लुत्फ उठाओ, अजमल ने आवाज़ लगाई तो वो तीनों मकान के अंदर दाखिल हो गए। किसी एक को बाहर ठहरना होगा, हम बिन बुलाए मेहमान बनकर मकान में घुस आए हैं। मकान मालिक का किसी बेवक्त वारिद होना हारिजुज इम्कान नहीं। ज़िशान ने हंसता हाल संदूक और इस पर पड़े हुए मैले कुचले बिस्तर को देखकर कहा, जो इसकी बात की गुमादी कर रहे थे कि यहाँ कोई ना कोई जरूर रह रहा है। तीनों ने ज़िशान के मशवरे पर इत्तफाक किया और निगरानी के लिए काशिफ बाहर चला गया। मकान के दरवाजे पर ना संदूक पर ताला। बड़ी बेपरवाही जाहिर हो रही है, अजमल बोला। शायद यहाँ अब कोई ना रहता हो और संदूक भी खाली हो, शबनम ने कहा। देखते हैं, अजमल मुहसरन बोला और संदूक पर पड़ा बिस्तर एक तरफ खींचने के बाद कुंडी खोल दी। कुंडी खोलकर अजमल ने ढकना ऊपर उठाया। तीनों की निगाहें खुले संदूक के अंदर पड़ी। तीनों गोया अपनी जगह से उछल कर रह गए। ओह गन! तीनों हैरत के आलम में बेक वक्त बोल उठे। हंसता हाल और बिना लाग के संदूक के अंदर 5 के करीब मुख्तलिफ किस्म की गन रखी हुई थी, जो खुली हालत में पड़ी थी। बट के करीब नाल और दीगर पुर्जे बिखरे हुए थे। ऐसा इसलिए किया गया था ताकि गन संदूक में पूरी तरह समा सके। इसका मतलब है? अजमल ने जुमला अधूरा छोड़ते हुए पुरसोच अंदाज में कहा। क्या मतलब है? शबनम ने फौरन सवालिया अंदाज में पूछा। ये गन रफीक मर्चेंट और इसके साथियों की होगी, जो यहाँ शिकार खेलने के लिए आए थे, फिर हमेशा के लिए लापता हो गए। अजमल ने जुमला मुकम्मल करते हुए कहा। बज़ाहिर इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नजर नहीं आ रही। ज़िशान इत्तफाक करते हुए बोला। काशिफ भाई निगरानी पर मामूर था। इसे पूरे इसरार मकान के अंदर बातों की आवाज़ें साफ तौर पर सुनाई दे रही थी। वो भी अब अंदर की सूरत हाल से बाहर हो गया। अब हमें यहाँ से फौरन निकलना चाहिए, ज़िशान ने कहा। एक कारतूस भी नजर नहीं आ रहा, फिर गन उठाने से क्या फायदा? ज़िशान ने कहा। शिकारियों की गुमशुदगी के मतलब एक बड़ा सुराग मेरे हाथ में आया है, मैंने कैसे छोड़ सकता हूँ? अंदरूनी हानों से शायद गोलियां हाथ लग जाए, अजमल ने कहा। फिर तीनों तकरीबन संदूक पर झुक गए। सूरत हाल से बाहर होते ही बाहर मौजूद काशिफ ज़्यादा चौकस हो गया। इसकी निगाह तेजी से चारों तरफ गर्दिश कर रही थी। साथ साथ अब छठी हिस्स भी खतरे का अलार्म बजा रही थी। अचानक सामने नशे में कोई आदमी नजर आया। इसका रुख पूरे इसरार मकान की तरफ था। इस वक्त वो मकान से काफी दूर था। काशिफ को इसकी तरफ से देखकर यूं महसूस हो रहा था जैसे इसने अपने चेहरे पर किसी किस्म का मास्क डाल रखा है। काशिफ के रगों पे में सनसनाहट दौड़ने लगी। इसकी बेफिक्र चाल से अंदाजा हो रहा था कि वो ताहा इनकी मौजूदगी से बेखबर है। मकान की तरफ कोई आ रहा है, वो अब तक हमारी मौजूदगी से बेखबर है। होशियारी के साथ बाहर निकला। मकान के कम में आकर छुप जाओ। काशिफ ने दरवाजे के साथ आस्तगी से लाकर खबरदार किया और फिर खुद बरगरफ्तारी के साथ मकान के कम में वाकई एक बड़ी चट्टान के आड़ में छुप गया। अजमल ने फौरन पिस्तौल संभाला और ज़िशान ने चाकू। तीनों दरवाजे के पास पहुंचकर ठहर गए। इन्हें संदूक को पूरी तरह खंगालने का मौका नहीं मिला, इसलिए वो संदूक से गन उठाए बगैर उजलत के आलम में मकान से निकलने के लिए तैयार हो गए। अजमल आगे था, ज़िशान और शबनम इसके पीछे थे और वो दोनों इसके इशारे के मुंतज़िर थे। अजमल ने पथरीली दीवारों की ओर से दरवाजे के बाहर नजरें दौड़ाई। कोई आता हुआ नजर आया। वो इनकी मौजूदगी से लाइलम नजर आ रहा था।
मौका पाकर अजमल ने दोनों को अपने पीछे बाहर निकलने का इशारा दिया। दूसरे ही लम्हे तीनों एक दूसरे के पीछे बिजली की तेजी से बाहर निकल आए। शबनम दरमियान में थी। इसकी नजरें जब मकान की तरफ आने वाले पर पड़ी तो इसके जहन में धुंधला सा हाका पल भर में वाज़ेह हो गया। वो फौरन बोल उठी, ये वही है। तीनों मकान के अकब में जाकर चट्टान की ओर में छुप गए, जहाँ काशिफ पहले से छुपा बैठा था। सरेदस्त ये जगह छुपने के लिए मौजूद थी बनिस्बत किसी और की तरफ निकल जाने से, जिसका इंतखाब काशिफ ने हंगामी तौर पर किया था। ये तो वही है जिसकी धुंधली सी छवि मैंने सुबह आईने में देखी थी। शबनम एक दफ़ा फिर बोली, ये इंसान है, चूहा नहीं। काशिफ बोला, मैंने अभी इसकी एक हल्की सी झलक देखी है, ये वही है जिसे मैं देख चुकी हूँ। शबनम ने ठोस अंदाज में कहा। जब वो मकान में जाहिर हुआ तो पिस्तौल के जोर पर इसे काबू कर लेना। काशिफ अजमल से बोला। खुला हुआ संदूक और जमीन पर बिखरे हुए बिस्तर देखकर वो फौरन चौंक उठेगा। अजमल ने कहा, ओह वेरी बैड। काशिफ ने तासुफ से कहा, हमारे पास वक्त कहाँ था दोबारा सेटिंग करने के लिए। अजमल ने बताया, तीनों सरगोशियों के अंदाज में बातें कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि इसके चेहरे पर एक डरावने किस्म का मास्क चढ़ा हुआ है। काशिफ ने कहा, मुझे भी ऐसा लग रहा है। शबनम ने इस बात में सर हिलाया। मकान से निकलने से पहले मैंने सिर्फ एक सरसरी सी निगाह डाली, कोई मकान की तरफ आता हुआ नजर आ रहा था, सिर्फ इस कदर देखा। अजमल ने बताया। फिर इन के दरमियान खामोशी की फिजा छा गई।